हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके साथ एक एक वीडियो जिसका तल्लक हमारे करंट वर्ल्ड सिनेरियो के साथ लेकर के हाजिर है। चंद एक चुभते हुए सवालात जो कि रिसर्चेबल है, उन पे बात करने की ज़रूरत है। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा हॉट इशू जिसका सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा तज़किरा हो रहा है, ख़ासकर मुसलमानों की जानिब से, वो है इसराइली जारहियत जो कि फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ उसने रवा रखी हुई है, ख़ासकर बैतुल मुक़द्दस को लेकर के, जिस पे हमारे जो तीन बड़े मज़ाहिब हैं उनका दावा है कि ये उनकी है, जिस पे क्रिश्चियनिटी है, ज्यूज़ हैं और हमारे ये मुस्लिम्स हैं। तो लेकिन असल मसला ये है इसराइल का वजूद इस सरज़मीन पे ये कैसे मुमकिन हुआ। सबसे पहला सवाल यही है कि इसराइल का वजूद इस सरज़मीन पे, अरबों के हार्ट में इसका वजूद कैसे मुमकिन हुआ, एक बात। अब दूसरा, अगर ये आलमी साजिश थी तो क्या मुसलमान ख़ुसूसन अरब जो लोग थे, क्या वो सोए पड़े थे कि उन्होंने इसराइल के वजूद के लिए एक जो है वो जगह दी, और फिर जगह देने के बाद उसको बाज़ इस्लामी रियासतों और ख़ुसूसन अरब स्टेट्स ने उसको एक मुल्क के दर्जे के तौर पर भी कबूल कर लिया। तो ऐसा क्यों हुआ? अब इसराइल वजूद के अंदर आ गया। अब भी अगर देखें तो 1967 की जो अरब इसराइल जंग है, तो उसमें अरबों की अक्सरियत थी, अरबों के पास वसाइल भी थे, तो वो जंग क्यों हारे? अब एक छोटा सा मुल्क है और उसके मुकाबले में दो, ये कह लें कि 20 से भी ज़्यादा मुल्क हैं, वो उसके ख़िलाफ़ जंग हार जाते हैं। हालांकि अगर अरब चाहते तो जस्ट जो है वो अगर चार जानब से इसको घेरते तो इसराइल के लिए ये पॉसिबल ही नहीं था कि वो किसी तरफ निकल सकता। तो ऐसा क्यों हुआ? अब आगे अगर चलें तो इसके बारे में और क्वेश्चन उभरते हैं कि आखिर अरब जो स्टेट्स हैं और ख़ासकर जो मुसलमान स्टेट्स हैं, वो इसराइल के बारे में एक मौक़िफ़ क्यों नहीं अपना रहे। एक आगे नेक्स्ट है कि कौन सी ऐसी मजबूरी है जो उन्हें इसराइल के ख़िलाफ़ इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर कर रही है, जबकि इस्लामी ममालिक ख़ुसूसन अरब जो स्टेट्स हैं वो वेल्दी स्टेट्स हैं, दुनिया की अमीर तरीन रियासतें हैं, इनका माजी भी जो है वो बड़ा, ये कह लें कि बहादुर है। तो उसके बावजूद ये डरे हुए, सहमे हुए क्यों हैं, कोई कदम क्यों नहीं उठाते? ये भी एक क्वेश्चन अपनी जगह मौजूद है। अब नेक्स्ट आ जाएं इसमें कि इसराइल का जो वजूद है उसको कानूनी हैसियत देने में अरबों ने अपना किरदार क्यों अदा किया, ये बात हो। अब अगर नेक्स्ट हम देखें तो अरब जो स्टेट्स हैं उनके पास तेल की पावर है, जिसको हम ऑयल पावर कहते हैं। तो वो उसको ले करके ये पूरी दुनिया को जो है वो बंद कर सकते हैं, उनकी जो है ना वो मईशत उसको घंटों या ये कह लें कि दिनों के अंदर गिरा सकते हैं। तो अरब जो हैं वो ऐसा क्यों नहीं करते? जबकि जो जितने भी जो दूसरी मज़ाहिब के लोग हैं, जैसे ये क्रिश्चियनिटी है, हिंदुइज़म है या दूसरे लोग हैं, वो ज्यूइज़म को जो है वो सपोर्ट करते हैं। तो ये अपने मुसलमान भाइयों को सपोर्ट क्यों नहीं करते? ये है। और आगे ये है कि अगर इसराइल का वजूद गैर कानूनी है, हराम है,
تو اس غیر قانونی وجود کو ختم کرنے کے لیے عالمی عدالت انصاف کا دروازہ کیوں نہیں کھٹکھٹایا جاتا، یا قراردادیں پیش کر کے اسمبلیز کے اندر تمام امت مسلمہ کو اکٹھا کر کے اس کے خلاف ایکشن لینے پر مجبور کیوں نہیں کیا جا رہا۔ اب آگے ہے کہ اگر یہ سارے مسلمان ہیں اور اس کے باوجود اکیلے جو ہے نا وہ حزب اللہ یا یہ کہہ لیں کہ فلسطینی یا جو اقصی بریگیڈ وغیرہ ہیں وہی ان کے خلاف مزاحمت کر رہے ہیں، اور وہ بھی یہ کہہ لیں کہ یہ پتھر وغیرہ پھینکتے ہیں، تو پھر مسلمان جو ہیں وہ ان کو سپورٹ کیوں نہیں کر رہے۔ اب یہ سارے کویشچن لے کر کے دیکھنے کی یہ بات ہے کہ آخر وہ اسرائیل جس کا یہ کہہ لیں کہ بالکل ایک چھوٹا سا جو ہے نا وہ ایک خطہ ہے، یہ پاکستان کی کسی بڑے ڈسٹرکٹ جتنا ہوگا ہی، سعودی عرب بہت بڑا ملک ہے، عرب اسٹیٹ جو ہے وہ ایشیا سے افریقہ تک پھیلی ہوئی ہیں، پھر اس کی ان کی اکانومی جو ہے بڑی مضبوط ہے، ان کی تجارت جو ہے وہ ہمیشہ منافع میں رہتی ہے، تو اس کے باوجود پھر بھی جو ہے نا وہ اسرائیل کا ان کے اوپر تسلط، ان کے اوپر روب، یہ کیوں پاسبل ہے، یہ کیوں ممکن ہے؟ تو یہ چند ایک سوالات ہیں جن کو لے کر کے دیکھنے کی اشد ضرورت ہے، اور پھر جو ہے نا وہ کسی ایکشن ٹیکن کی طرف جائیں۔ اب محض ایک سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے آپ حملے کرتے رہیں، وہ بھی زبانی حملے، پھر آپ اس کو زبانی جہاد کا نام دیں، ٹھیک ہے آپ کسی کو جو ہے نا وہ ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو آپ اس کو زبان سے جو ہے نا روکیں، زبان سے نہیں روک سکتے تو آپ اس کو دل میں برا جانیں، لیکن جو ظلم ہے اس کو تو آگے بڑھ کے جو ہے نا وہ ہاتھ سے روکنے کا بھی کہا گیا ہے۔ تو مسلمانوں کے اندر سے یہ جو جذبہ جہاد ہے یہ کس نے کھینچا ہے، کس نے جو ہے نا اس کو جو ہے سائیڈ لائن کیا ہے؟ اب عرب اسرائیل تنازع یا فلسطین اسرائیل تنازع، اس میں جو میجر رول ہے وہ عربس کنٹریز کو ادا کرنا چاہیے، اور ان کو دوسرے اسلامی ممالک ایشیا، افریقہ اور یورپ کے اندر جو ہے ان کو لے کر کے ساتھ چلنا چاہیے، لیڈ کرنا چاہیے، لیکن عربs جو ہیں وہ ایسا کیوں نہیں کر رہے؟ تو دیز آر سم کویشچن مسٹ بی کنسیڈرڈ، تو اس پہ جو ہے نا وہ سوچنا چاہیے، اس پہ جو ہے نا وہ ریسرچ کرنی چاہیے، تاکہ اس مسئلے کا کوئی پائیدار جو ہے نا وہ امن کا جو ایک پائیدار امن ہے اس کا کوئی حل نکل سکے، اور دنیا جو ہے وہ اس جو ذہنی تکلیف ہے اس سے نکل سکے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے مسلمانوں کو متحد ہونے اور کسی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہو کے اپنے وجود کو منوانے، اور مسلمانوں کے جو تنازعات ہیں جیسے یہ کشمیر ایشو ہے، افغانستان کا ہے، یہ برما کے اندر مسلمانوں کے ساتھ جو پرابلمز ہیں، انڈیا کے اندر ان کی آئیڈینٹی کے پرابلمز ہیں، تو ان کو حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ Thank you so much to listen and watch the video. Please subscribe my channel if you like it and comment on it for my improvement. Thanks once again.